अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं CH ड्रामा रिव्यू। यहाँ पे हम रिव्यू देते हैं। आपसे गुजारिश है कि इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। 3 ड्रामों की बात करें कि एक बिरयानी नया ड्रामा शुरू हुआ है, शेर और हमराज, इन दो की एक एक किस्त कल लगी है। उस हवाले से शेर से शुरू करते हैं। शेर की कहानी जो है वो इंटरेस्टिंग है, मोड़ के ऊपर खड़ी हुई है। किस तरीके से शेर जो है वो चेज़े ले रहा है, मज़े ले रहा है अपने चचा के, अपने कज़न्स के। और किस तरीके से कल के एपिसोड में आपने देखा कि उन्होंने जो माँ, बड़ी अम्मा जो बनी हुई है, उसने फॉर अननोन रीज़न कि वो नहीं जा रही होती, लेकिन वो सरप्राइज़ पे सरप्राइज़ दिए जा रहा है। और जो अली ताहिर साहब बदरुज़्ज़मा का किरदार अदा कर रहे हैं, बहुत ही खूबसूरत, उनको और उसके बच्चों को रोज़ाना कोई ना कोई सरप्राइज़ मिलता है। जिस तरीके से इस ड्रामे के अंदर दिखाया गया, जो एक इंतकाम दुश्मनियाँ आपस में दिखाई गई, उसके करैक्टर की जो खसूसियात हैं वो बड़े अच्छी तरीके से दिखाई गई हैं। और जो देखने वाले का इंटरेस्ट जो है बाकी है अभी भी। एक चीज़ जो अभी मुझे बिल्कुल समझ में नहीं आई कि बदरुज़्ज़मा ये जो शेर है, ये पिछली से पिछली एपिसोड में घर चला जाता है अपनी अम्मी के पास, लेकिन अभी तक दुश्मनों को ये नहीं पता चला कि वो घर पहुंच चुका है। मतलब ये बहुत बड़ी तुक है। शरीके जो होते हैं वो आपस में दे देते हैं इतलात, कहीं ना कहीं से कोई इतलात मिल जाती है। और ये बड़ी खबर है, ये छुपती नहीं कि क्योंकि डॉक्टर रंगून वाला और वो जो अपना जो दूसरा है बदरुज़्ज़मा, वो सारे इसके घर आते हैं, नबील के ढूंढने के लिए आते हैं, थ्रेड करते हैं, ये उनको थ्रेड करते हैं। और लेकिन अभी तक जनाब साहब वो घर पहुँचे, घर पहुँच के जनाब साहब वो अपनी शादी के बारे में सोच रहा फजर से, लेकिन नहीं पता तो इनको नबील लोगों को, इनको वजात लोगों को, शुजात लोगों को नहीं पता, ये काका साहब को नहीं पता चला अभी तक, यानी कि उनको इतला ही नहीं है कि वो जनाब घर पहुँच चुका है। वो ऐसी ये लॉजिक्स नहीं इसकी समझ आती, क्योंकि आप बेशक ये सोचते रहें कि जनाब साहब वो शेर इनके दरवाजे के ऊपर, दहलीज के ऊपर आएगा, उतरेगा लैंड क्रूज़र से और सरप्राइज़ देगा, तो फिर इनको पता चलेगा कि ये खुद आया है। ये अपनी जगह पे, ये सरप्राइज़ देखने वाले के लिए अपनी जगह पे है, ठीक है सरप्राइज़ है, लेकिन लॉजिक्स नहीं है कि एक चीज़ पता ही नहीं है उनको। वो बिल्कुल ही यानी कि सोए हुए हैं, कोई उधर से भी इतला नहीं दे रहा, उधर से किसी किस्म की कोई खबर नहीं आती, कोई मुलाजम कोई मतलब खबर निकल आती है, रिश्तेदारी है आपस में, दुश्मनी तो है लेकिन निकल आती है खबर। वो एक बहुत ही अजीब सी वो दिखाई है। शेर जो है, ये मैं आपको वीडियो के साथ दिखाऊंगा कि किस किस तरीके से शान को कॉपी किया। वैसे तो गेटअप के हवाले से अगर देखा जाए, जो पागल वाला था उसमें तो एनिमल वो रणबीर कपूर वाला था, लेकिन जो डायलॉग डिलीवरी है, जो फेस एक्सप्रेशन है, जो आवाज़ की उतराव चढ़ाव है, वो बिल्कुल शान वाला, जो पॉजेज़ वगैरह वो बिल्कुल शान की तरह वो आपको दिखाएंगे। लेकिन बहरहाल इस ड्रामे का इंटरेस्ट अभी तक है, इसके करैक्टर बड़े अच्छे हैं। नबील का मुश्किल करैक्टर है, शाहताज ने कमाल करैक्टर किया, अपनी पर्सनैलिटी को माइनस करके अर्जुमंद रहीम ने ये वाला करैक्टर किया है। उनको जितनी दाद दी जाए वो कम है। और काका साहब भी अपना अच्छा बोल रहे हैं, जो जिस लहजे वो बोलते हैं। एक वो नौकरानी वाला चक्कर मुझे बिल्कुल समझ नहीं आता, जो फहद या जो उसके बदरुज़्ज़मा का जो बड़ा बेटा है उसके साथ है। ये ड्रामे को लंबा करने के लिए होती हैं चीज़ें। अभी मैं हमराज की भी बात करूंगा कि ड्रामे को आपने लंबा करने के लिए क्या क्या करना है, क्या किस तरीके से उसको खींचना है। तो उसमें स्टोरी के फोकस से हट के इस तरह के करैक्टर बीच में डाल दिए जाते हैं, जिस करैक्टर की कोई आगे होती नहीं है। ऐसी बस वो एक नौकरानी है, उसके ऊपर लाइन मार रही है और वो लाइन लेता जा रहा है, और उसके लिए बड़े खास खास सीन रखे जा रहे हैं। स्पेशल जनाब सब स्टोरी कुछ चल रही है, इसके बीच में इनका वो चल रहा है अजीब ही कोई। ये इस तरह की जो बीच में लुचें आती हैं, ये स्टोरी को लंबा करने के लिए होती है। हमराज की भी लगे तो बात कर लेते हैं, क्योंकि ये एक मैं रीज़न आपको दे रहा हूँ। इसी तरह जो साइम की, हमराज के अंदर जो कल की एपिसोड थी, साइम की दोस्त जिसकी शादी हो चुकी, जो इसकी मंगेतर थी, इससे शादी करना चाहती थी लेकिन वो नहीं करती, और उसकी शादी कहीं और हो चुकी, उसकी दोबारा एंट्री मार दी। मतलब है अगर तो वो छोड़ के चली गई है, अब दोबारा उसकी एंट्री की जरूरत नहीं है। और फिर शादी भी हो गई है, चलो शादी नहीं ना हुई हो, फिर उसे पता चले कि जनाब फराज के वाले कत्ल का मामला सेटल हो गया, अब शादी उसने ऑलरेडी नहीं की थी किसी और के साथ, तो अब वो फराज को दोबारा कन्विंस करने आ जाए कि तुम तो कहते थे कि मैं अपने भाई के कातलों को पकड़ूंगा, चलो वो तो पकड़ेंगे, आप मेरे से शादी करो। फिर कुछ लॉजिक थोड़ी सी समझ। अब एक बंदी की शादी हो गई है, अब इस किरदार को वापस लाने का मकसद सिर्फ सिर्फ ड्रामे को खींचना है, सिर्फ और सिर्फ मतलब आपको फोकस हटा के इस किरदार के लिए जनाब सब इसको लाया जा रहा है, वो अब्दुल्ला को दिखाया जा रहा है, फलाना कर रही है, वैसे ही टाइम ज़ाया किया जा रहा है इसको। मैं आपको शर्त लगा के कहता हूँ कि ये 18 किस्तों का ड्रामा होता या 20-22 किस्तों का ड्रामा होता, क्योंकि अब तो ये आगे पहुँचा हुआ। ये वाला काम कभी भी नहीं होना था कि कई पुराने ड्रामे थे उसमें करैक्टर आते हैं इसी तरह छोड़ के चले जाते हैं, वो करैक्टर दोबारा कभी नहीं आते थे क्योंकि उनके पास टाइम ही नहीं होता था दिखाने का। अब तो
اب تو کسی طریقے سے بہانا ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی اگر ایسا کوئی چھوٹا سا کریکٹر بھی ہے اس کو دوبارہ ڈال کے بیچ میں وہ کر دیا جائے، کھینچا جائے اس ڈرامے کو۔ اوورآل ہمراز جو ہے اس میں عائزہ خان کی بہت خوبصورت اداکاری، زبردست اداکاری ہے، اور جو کام اس نے کیا ہے اس کی پھپھو نے، اگرچہ جس وقت باچا صاحب فیروز سبزواری صاحب دکھا کے جاتے ہیں اس کے سابق شوہر کہ یہ دیکھو یہ لڑکا وہ کہہ رہا ہے کہ وہ تھا، اس وقت وہ کنونس تھوڑی سی نظر آئی تھی فیس ایکسپریشن سے، لیکن بعد میں وہ ابھی بھی اڑی ہوئی ہے اور جا کے کہتی مجھے تو پتہ نہیں میرا بیٹا ہے کدھر، ایمر کدھر گیا ہے، کیا کہاں، اس کا کوئی پتہ نہیں ہے۔ تو وہ بالکل سمجھ آتا ہے۔ اور مزے کی بات یہ ہے، ٹھیک ہے ایک سین میں اس نے کہہ دیا ایمر کو، ایمر کیونکہ یقین اپنی ماں کے اوپر اتنا نہیں کرتا تھا، ایمر کو کہہ دیا کہ پتہ نہیں کہیں سے جھوٹا لے آیا، قاتل پکڑے گئے، وہ قاتل پکڑے گئے ہیں، اس کا تو ایمر کو پتہ چل گیا، قاتل پکڑے گئے یعنی کہ وہ جو اصل سارا تھی اس کے ابا پکڑا گیا، اس کا بیٹا پکڑا گیا، اس کو تو پتہ نہیں جھوٹے لے آئے، چلے جھوٹے ہیں سچے ہیں، وہ تو ایمر کا کام بنتا ہے نا کہ بیوی جب ایک چیز کہہ رہی تھی تو کہاں سے لے گیا وہ اس کو اس کی تحقیقات کرے، کیونکہ ابھی وہ کنونس نہیں ہے، نہ ہی ماں کے ہاتھوں کنونس ہے، ٹھیک ہے بیوی سے وہ تھوڑا سا اس کا دل اچاٹ ہو گیا یا جو بھی ہے وہ نہیں سننے کو تیار، لیکن پھر بھی اس کا میسیج دیکھتا ہے سنتا ہے، اور ماں کو کہتا ہے کہ میرے سے دوبارہ شادی کی بات ہی نہیں کرنی تھی، اب یہ حد تک کہتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اس کے بیک آف دا مائنڈ میں کہیں جگہ ہے اس کے لیے۔ تو آپ نے تحقیقات کی کہ وہ ملزم پکڑے گئے جو ہیں وہ اصلی ہیں نکلی ہیں، جھوٹے لے آئے اٹھا کے۔ اچھا میں یہ کہہ رہا تھا کہ ایمر کو جو قاتل پکڑے گئے ہیں جن کی شاید پتہ نہیں اخبار کے اندر کتنی تصاویر یا میڈیا میں دکھائی ہیں، اس کا ایمر کو پتہ ہے، وہ ماں بتاتی ہے وہ جھوٹے، اس کا پتہ ہے آلریڈی، کیونکہ وہ ریئیکشن نہیں دیتا، اس کا مطلب وہ حیران نہیں ہوتا کہ ہیں پکڑے گئے، اس کا مطلب اسے پتہ ہے۔ نہیں پتہ تو سائم کی ویڈیو کا نہیں پتہ کہ سائم نے ایک ویڈیو ریکارڈ کروائی جو سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ بھی ہوئی، میڈیا پہ چلی کہ میں غلطی سے اس کے پیچھے تھا، اصل قاتل کو چھوڑ دے، وہ جو بندہ ڈرا رہا تھا، جو مین بندہ تھا جس کا اعترافی بیان ہے، وہ ایمر کو نہیں پتا، بے شک دنیا کے کسی ملک میں بھی بیٹھا ہوا ہے، وہیں بیٹھے پتہ چلا نا کہ قاتل پکڑ لیا، پتہ نہیں جھوٹے سچے، تو یہ چیز نہیں اس کو پتہ۔ سوشل میڈیا تو ہر جگہ دیکھا جاتا ہے، اس طرح کی چیزیں تو ہر جگہ دیکھی جاتی ہیں، اور آپ کے جو سرکل ہوتا ہے پورا جہاں پہ آپ کام کرتے ہیں، آپ کے دوست پہنچا دیتے ہیں، کوئی مطلب ایک بندہ چلا گیا بالفرض کہیں پہ بھی دنیا کے کسی ملک میں چلا گیا، اس کا ایک ایشو چل رہا تھا گھر میں، وہ کسی کے اوپر الزام لگا رہا تھا، وہ مس انڈرسٹینڈنگ ہو رہی تھی، اب جو اس کے دفتر کا سرکل تھا، اس کے اپنے دوست تھے، کلوز فرینڈ کوئی تو ہوگا نا ایمر کا، وہ بھی پہنچا دیتے ہیں، 1 منٹ لگتا ہے واٹس ایپ، یہ دیکھو جی یہ کہہ رہے تھے، یہ اصل ایمر تو یہ کہہ رہا ہے، اپنا سائم تو یہ کہہ رہا ہے، لیکن نہیں چل رہا بس گزارا، چلائی جاؤ، پاگل بنے ہوئے ہیں بنائی جاؤ، ٹھیک ہے لگے ہوئے ہیں۔ آخر میں ایک نیا ڈرامہ شروع ہوا ہے بریانی، رمشا خان اس میں ہے، بڑی فائن آرٹسٹ ہے وہ، اس کے ساتھ خوشحال خان ہے، وہی ایک دکھایا ہے اس طرح کی، پہلے بھی یونیورسٹی ڈونر امیر، اور پھر یہ غریب ہے، یہ لائق ہے اسکالرشپ، وہ یونیورسٹی والا، وہ بارو دکھانے کی کوشش کی گروہ دار، اور جو اس کے لنکس ہیں پروفیسر اور لائبریری والے اور فلانے سارے تھلے لگے ہوئے، یہ سارا کچھ ہے۔ اب دیکھتے ہیں اس ڈرامے کو آگے کس طرف لے کے جایا جائے گا، کیا اس کے اندر کتنا سٹوری تو مور لیس آپ کو کوئی ڈرامہ دیکھ لیں دیکھی لگتی ہے، لیکن اصل ایگزیکیوشن ہے، اصل ڈائریکشن ہے، اس کے اندر کتنے موڑ آئیں گے، اس ڈرامے کو ٹریٹمنٹ کیسے دی جائے گی، یہ سارا کچھ ہے۔ دیکھتے ہیں یہ اپنا انٹرسٹ بنا پائے گا یا نہیں آڈینس میں اس طرح کا کہ جس کے زیادہ سے زیادہ ویوز آئیں۔ ہم ڈراموں کے اوپر آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے، اپنا خیال رکھیے، اب تک اتنی اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔